حسنا على نفسه مجده الأعلى بالكبر رداءه كبرياء لوجد الحمد صلاة سلام كمالا جمالا بلطفا وناتن ومدح كمالا نشهد أن لا ذاتاً وصفاتاً أملاً وإلماً وأفعالاً أمراً وخلقاً قدرة بسيادة الحمد ونشهد أن من هو صمد الولاء إمام الأنبياء سيداً وشيداً أتقى الورى بسيادة الغلبى بدلائل ومراحل ومراحل بمجالسه الوسطى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فلا ربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما سبحان ربك رب العزة
الْعِزَّةِ عَمَّا يَصِفُونَ وَسَلَامٌ عَلَى الْمُرْسَلِينَ وَالْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ اللهم صل على محمد وعلى كما نزمت محمد كما رزمت محمد كما جزلت محمد كما عزمت محمد صل على محمد وعلى آل محمد كما آليت بما آلوت بما أنورت محمد بما أشملت محمد أكملت محمد نزلت محمد على نزلك بفكر محمد اللهم صل على محمد وعلى جزم محمد جزام محمد أصام محمد كما أسمت جزمت نمرت أعظمت أكبرت كبرت أجرت ونزلت وفضلت محمد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم ثم صل عليه عزیزان محترم بزرگوں دوستوں عزیز بھائیوں محض مخلص مسلم دوستوں السلام علیکم تساں بزرگاں دی زیارت دا شرف حاصل ہون تے اظہار مسرت اور خوشی کرنے دے علاوہ اور اپنے ذہنی تخیل اور تناظر دے پیش نظر کچھ بیان کر سکنے دے علاوہ حکم دتا گیا ہے اور دسیا گیا ہے کہ ساڈے جلسے دا عنوان ہے شان رسول ارادہ تے میرا کچھ ہور سی بیان کرنے دا عنوان مگر چونکہ انتظامیہ نے حکمن آکھ دیتا ہے کہ جلسے دا عنوان اور مقصودی عنوان ہے شان محمد صلی اللہ علیہ وسلم یا تے انہا توجہ نہیں کیتی تو یا انہا میرا امتحان گھنن دی کوشش کیتی ہے بھئی دیکھئے اسنو شان محمد دا پتہ بھی ہے یا نہیں کہ کسنو آکھ دے
और या खुद ओ जाहिल उन्होंने पता ही नहीं भी शाह मोहम्मद तो की मतलब होता है। बहरहाल चूंकि उनवान है ताडे इस जलसे का शान मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और मैं इल्मी या अखलाकी खयानत नहीं कर सकता कि मौजू और उनवान मैनू दिता जाए कोई और मैं बयान करना कुछ और, ये अखलाक दे भी खिलाफ है, इल्म दे भी खिलाफ है, शराफत दे भी खिलाफ है। मगर अगर मजमून दिता होया मैं बयान करा तो फिर वो तुसी बाद च अफसोस करो कि असा ये मजमून नहीं सी देना, तो फिर ये भी तुहाडी शराफत के खिलाफ है। कुरान मुकद्दस और सुन्नत मुहम्मदिया अला साहिब है तस्लीम व तहिया, इस विच शान मुहम्मद का माना है मुहम्मद की हालत, मुहम्मद की सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हजरत मुहम्मद की हालत, खावन की हालत, पीवन की हालत, बोलन की हालत, सोन की हालत, चुप की हालत, हरकत की हालत, सुकून की हालत, इबादत की हालत, अदालत की हालत, इनामत की हालत, आदत की हालत, अलालत की हालत, मलालत की हालत, मिलत की हालत, जजामत की हालत, हरकत की हालत, जज्बत की हालत, नौदत की हालत, मेहनत की हालत, जितना 23 साल जिंदगी विच जितनिया हालत मुहम्मद पाक ते आईया ने उहदा नाम है शान मुहम्मद। माना समझ आ गया, कुरान विच भी इन्नी है, हदीस विच लुगत विच भी इन्नी है, इहदे खिलाफ ना किसे दी ताकत है कि कोई वो बयान कर सके, ना किसे बाप दा ए इल्म है कि इहदे खिलाफ आ सके। रसूल करीम दे शान दा मतलब है कि आप दी हर हर हालत बयान करो, आप दा लेटन, आप दा रोमना, आप दा हसना, मुस्कुरावना, आप दा भुख बर्दाश्त करना, आप दा अंदाज़े तकद्दुस, अंदाज़े तखल्लुक, अंदाज़े ताल्लुक, अंदाज़े ताल्ली, अंदाज़े तजल्ली, अंदाज़े जमाल, अंदाज़े जलाल, अंदाज़े बख्त, अंदाज़े वक्त, अंदाज़े सख्त, अंदाज़े तख्त, अंदाज़े हिद्दत, अंदाज़े जिद्दत, अंदाज़े खलवत, अंदाज़े जलवत, अंदाज़े मेहनत, अंदाज़े मऊनत, अंदाज़े मशक्क़त, अंदाज़े मीलाद, अंदाज़े मियाद, अंदाज़े मेराज, अंदाज़े मिजाज, अंदाज़े ज़वाज, अंदाज़े इम्तिज़ाज, एक एक हालत अल्लाह दे पाक पैगंबर दी किस धुन विच, किस फिक्र विच, किस शुगल विच, किस हुस्न विच, किस जमान विच, किस कैफ विच, किस दर्जे विच, किस मरतबे विच, किस अंदाज विच, किस अदा विच, किस फिजा विच, किस ज़िया विच, किस रोशनी विच, और किस मकाम, किस तकद्दुर च गुजरी, किस मुसीबत च गुजरी, किस खुशी च गुजरी, किस अंदाज च गुजरी, ते किवें गुजरी, ए एक एक हालत मुहम्मदुर रसूलुल्लाह दी ए दसना, एदा नां है शान मुहम्मद। हुण तुसा खुद सोचो कि मुहम्मद मुस्तफा दे एक दिन दी हालत गुजरी होई किसे दी ताकत नहीं कि बयान कर सके, ना मेरी ताकत है, ना मेरे खानदान दी ताकत है, ना मेरे उस्तादा दी ताकत है, ना मेरे पीरो मुर्शिद दी ताकत है। मैं आखदा
ते कसम अल्लाह दी है मुहम्मद पाक दी एक दिन ते रात दिया पूरी हालत ते कैफियत 1,24,000 पैगंबर ही नहीं बयान कर सकता। मैं कि मतलब हालत बयान कर सकता है जिंदी क्यादत विच हालत चली है मुहम्मद पाक। हुण इह मज़मून तुसां दित्ता है जान बुझ के मैनूं औखा, आप ही औखे होयो परेशान होयो तो मैं भी परेशान हो गया कि अल्लाह दे पाक रसूल दे एक दिन दा सीरत नहीं सूरत नहीं हालत दी गल है। सूरत फिर भी बयान हो सकती है सीरत फिर भी बयान हो सकती है, ये है कि शै शान मुहम्मद हालत मुहम्मद पाक दी मुहम्मद दी हालत दा इंज तफसील नाल बयान करना। मैं एक दावा रखता हाँ कि सिवा अल्लाह दे होर को नहीं बयान कर सकता। जिवें अल्लाह दी वहदत दा हक कोई नहीं अदा कर सकता सिवा अल्लाह दे, इन्हें मुहम्मद दी हालत दे बयान करन दा हक कोई नहीं अदा कर सकता सिवा अल्लाह। जे अल्लाह बेमिसल है तो यकीनन मुहम्मद बेमिसाल है। अल्लाह दी मिसल कोई नहीं तो मुहम्मद दी मिसाल कोई नहीं। हुण कुछ ना कुछ करना तो है जी, करिए तो मजमून सोच के रखे अच्छा करो। हाँ खोल के मैं पीछा घर बचा के कश नहीं लाए जावे पुत्रा, मैं हाल थोड़ा जहा तो मुंह सीधा पै करे अल्लाह अल्लाह। देखो मैं जान छुड़ावण की कोशिश नहीं पे करता, मैं तो सिर्फ तुहाड़ी तंबी वास्ते मैं कुछ जलसिया दे या वाजा दे उनवान रखण विच पहले कुछ सबक पढ़ लै करो भई ये चाहिदा ढुकदा है कि नहीं। हुण रफड़ यह है कि जेड़े पैगंबर दे एक दिन दा एक रात दा हाल नहीं बयान कोई कर सकता, उस पैगंबर दी हालत 23 साल दी दौरे नबूवत दी हालत भला कौन बयान करे। कुछ ना कुछ तो करना है ना अल्लाह दी तौफीक नाल। हा हा निचोड़ कटिया है अल्लाह दे पाक पैगंबर दी हालत दा ताहिरा ने लायका ने फायका ने अतीका ने हबीबा ने आयशा सिद्दीका ने उन्होंने खास निचोड़ कढ़ के दसिया है। वाकई वो भाप गई इस बात नू तेरी ते मेरी अम्मा ते हलालिया दी अम्मा वो वाकई देख चुकी कि जे मैं ये निचोड़ ते खुलासा अज बयान न करा ते वाकई उम्मत ने रफड़ च पाए जाना है फटे च पाए जाना है कि मुहम्मद दी हालत किवें बयान करिए रात किवें बयान करिए। क्यों मुहम्मद दी रात त बेमिसाल दिन त बेमिसाल हरकत त बेमिसाल फुरकत त बेमिसाल खलवत त बेमिसाल जलवत त बेमिसाल इस बेमिसाल मुहम्मद दियां मिसालां बयान करके ते हालत नूं किस तरह बयान करेगी उम्मत। अगर उम्मत इन महरूम हो गई तो उम्मत ईमान को लो महरूम हो गई, उम्मत अपने रहमान दे उस फरमान को लो महरूम हो गई, उम्मत कुरान को लो महरूम हो गई। इस वास्ते माई साहब ने फैसले कर छड़े अमा कर अतल कुरान ओ पुत्रा पूछण वालिया तू जे सवाल करना कि अम्मी जी कोई इहो जिहा जुमला दसो कि मुहम्मद दा सारा वजूद दा नक्शा याद आवने। साहिल ने सवाल किया
कोई यो जिया फिकरा यो जिया जुमला बयान करो अम्मी जी जिद नाल हजरत मुहम्मद रसूलुल्लाह दा सूरत मुकद्दसा चोटी मुनव्वर कोलों घिन के पैर मुकद्दस दी चीची छिंगली पाक तक सारा नक्शा विच आ जावे सूरत मुहम्मद दी दा पता चल जावे। अम्मा सैन कहदी है अम्मा करातल कुरान पुत्रा कुरान पढ़दा होना के नहीं कुरान पढ़ना है के नहीं। अखे जी पढ़ना अखे फिर बड़ा अफसोस है कि कुरान भी तू पढ़ना है ते तैनू मेरे मुहम्मद दा नक्शा भी याद नहीं आता। हालांकि कुरान मुहम्मद दी सीरत भी है ते सूरत भी है। मुहम्मद दी सीरत नू देखना होवे ता कुरान पर मुहम्मद दी सूरत नू देखना होवे ता कुरान दी तिलावत कर। कुरान दी सूरत विच मुहम्मद दी सूरत मौजूद है सल्लल्लाहो। ए हो गया तदाखुल। इसनू अरबी च की कहंदे ने तदाखुल। कुरान मुहम्मद विच मुहम्मद कुरान विच ना ओ उस तो फुटे थे ना ओ उस तो फुटे। जेड़े पासों कोई खिलाफ करे उसे पासों उसनु ताजियाना मिले। जे कुरान दे खिलाफ करे तो मुहम्मद दा दुश्मन जे मुहम्मद दे खिलाफ करे तो कुरान दा दुश्मन। इस वास्ते अल्लाह ने कुरान नु मुहम्मद दी जबान बना दिता। फरमाया ए कुरान ते मेरा है पर जबान मुहम्मद रसूलुल्लाह दी। अच्छा ए सीरत सूरत दी गल ते पहले ही मुका छड़ी मगर गल है सी मुश्किल शान मुहम्मद दी ते शान है हालत मुहम्मद दी। जे इस दा नचोड़ ते खुलासा अम्मा सैन न बयान कर दी ते अज तू ते मैं तबाह ते बर्बाद हो चुके होंगे। सूरत पैगंबर वास्ते दिल मंगे तो कुरान पढ़ ठीक है। सीरत वास्ते दिल चाहे तो कुरान पढ़। कुरान मुकद्दस सीरत मुहम्मद भी है सूरत मुहम्मद रसूलुल्लाह भी है। मतलब क्या है कि कुरान दी तिलावत अगर शौक नाल कीती जाए बंदे दा दिल रज जांदा है जिवें मुहम्मद पाक नू अपनी गोद च पा बैठा। ते जदों कुरान मुकद्दस नू होश हवास ते शौक नाल देखिया जावे इन्हें समझे कि मैं मुहम्मद की 23 साल की सीरत नू अपने वजूद दे उत्ते बुरके की तरह पा लिया। मगर गल बनती है सिर्फ हालत मुहम्मद रसूल अल्लाह दी। और कुछ तुहानू भी सोच आना चाहिए है फिक्र भाई सूरत ही कुरान च आ गई सीरत भी कुरान च तो हालत कहड़ी शह होंगी जी। माई साहब ने दसिया जवाब तवज्जो है करिए शुरू अल्लाह की तौफीक नाल। काम रसूलुल्लाह लोगो मेरे मुहम्मद रसूलुल्लाह दी जिंदगी दी हालत जड़ी गुजरी है कान रसूलुल्लाह यज़कुरुल्लाह फी कुल अहयान एक सांस भी मेरे मुहम्मद दा अल्लाह दी तौहीद दे जिक्र तो खाली गुजरिया नहीं। कान यज़कुरुल्लाह
फी कुल आहियान। मेरे मोहम्मद पाक दी जिंदगी दी कोई हालत, कोई हरकत, कोई सुकून, कोई अमल, कोई किरदार, कोई सांस, चाहे नींद विच सांस अंदर गया है, चाहे बाहर आया है, जड़ी हालत विच भी मेरे पाक पैगंबर आए, मेरे पाक रसूल दी हालत दा तकद्दस कह रहा है, यज़कुरुल्लाह करते हैं है? अल्लाह दिया ओ सिफतां, अल्लाह दे कमालात नाल भरिया होया सांस होंदा मेरे मुहम्मद दा, कोई लम्हा ते कोई लाजा ऐसा नहीं जिस विच मुहम्मद दी हालत अल्लाह दी तौहीद तो खाली होवे। अपनी आजजी दा इकरार, अल्लाह दी बेनियाजी दा इकरार, अपनी कमजोरी दा इकरार, अल्लाह दी शाहजोरी दा इकरार, अपनी नियाजमंदी दा इकरार, अल्लाह दी बेनियाजी दा इकरार, अपनी मोहताजी दा इकरार, अल्लाह पाक दी बेनियाजी दा इकरार, अपने अहमद होवण दा इकरार, अल्लाह दे समद होवण दा इकरार, अपने मामूर होवण दा इकरार, अल्लाह दे आमिर होवण दा इकरार, अपने मोहताज होवण दा इकरार, अल्लाह दे हाजत मद दियां हाजतां पूरी करन वाले दा इकरार। एक एक सांस दे अंदर मेरे मुहम्मद ने अपनी आजजी दा ऐलान कीता है, ते मुहम्मद करीम ने अपने अल्लाह दी लाओबाली ते शाहजोरी दा ऐलान कीता। ये हालत होए अल्लाह दे पाक रसूल दी, ते तेरा मेरा हाल तो मेरा ख्याल कोई नहीं है, तेरा मेरा हाल कोई नहीं, फिर तेरी हालत तेरा शान, तेरी ते मेरी हालत फिर अल्लाह दे रसूल दी हालत नाल ता न मिल सकी ना। तेरी मेरी बात जड़ी है ओ दुनिया दे अंदर भी है, शिरक दे अंदर भी है, गैरुल्लाह दी तारीफ विच भी है, गैरुल्लाह दी सना गोई दे अंदर भी है, हत्ता के गैरुल्लाह वास्ते रियाकारी दे अंदर भी है, हराम गुफ्तारी दे अंदर भी है, सब कुछ है, मगर तेरी ते मेरी हालत नहीं मिली तो मुहम्मद नाल नहीं मिली। मुहम्मद दी हालत अगर नींद दी हालत है तभी अल्लाह दी तौहीद, सुकून दी हालत है तभी अल्लाह दी तौहीद, और अगर होश ठिकाने ते मौजूद मुकम्मल है तभी अल्लाह दी तौहीद, ते जे गशी आ गई है तभी अल्लाह दी तौहीद, भूख आ गई है तभी अल्लाह दी तौहीद, प्यास आ गई है तभी अल्लाह दी तौहीद, 17-17 टाकियां, 13-13 टाकियां ते पैवंद कुर्ते नू कमीज मुबारक नू अगर चबड़े दियां लगियां होईयां तभी भी अल्लाह पाक दी तौहीद, एक सांस भी मुहम्मद दा अल्लाह दी तौहीद ते जिक्र कोलों खाली नहीं गुजरिया। इथा ही कूड़े सच्चे दा पता चल जाएगा, ते फिर ये भी पता है कि इस हालत नू अल्लाह ने रंग किवें चाड़िया मुहम्मद पाक ते। जदों हजरत रसूल अरबी दे एक एक सांस विच अल्लाह दा जिक्र आया है ते अल्लाह ही फिर उधार नहीं रखिया। अल्लाह फरमांदा वा रफाना लका जिक्रक मा तरकना जिक्रक वा रफाना लका जिक्रक, जे तू साडा जिक्र कदे छड़िया नहीं ते असां भी तेरा जिक्र, तेरी बुलंदी, तेरा कमाल, तेरा माल, तेरा बख्तो इकबाल कदे अधूरा रहन दिता ही नहीं। जिक्र तो है सो जिक्र ता, ए मेरे पैगंबर मैं भी कानून बना दिता है, जिथे मेरा ना कोई जिक्र होएगा तेरा ना नाल मैं जोड़ दिता है, जे तुड़ी तेरा ना नाल जिक्र ना होवे ओ तुड़ी मैं अपने ना दे जिक्र नू कबूल भी करन वास्ते तैयार नहीं।
तिलका बेतिलका देता औरत पर अल्लाह दे पाक रसूल दी हालत तक केड़ी है यज़कुरुल्लाह। कोई लहजा मोहम्मद दा खाली नहीं जिस विच अल्लाह नू याद ना कीता होवे। ते जिहड़ा हर लहजे अल्लाह नू याद करे उहदे कोलो बुराई हो सकदी है? जिंदे अंदर बाहर सिर्फ अल्लाह ही खलो होवे ओ कबर ते जाके यही यही करेंदा बोलो। जिंदे कोल समझदा है कि मेरी गुट्टी ते रग रग विच मेरा अल्लाह अपनियां सिफतां नाल मौजूद है ओ तवीज जाके लिखवाई सी बोल ना तो बोल उची आवाज ना। ओ किसे कोलो तवीज लिखवाई सी कि शेख अब्दुल्ला साहब इतने दो चार घूचे अल्लाह अल्लाह दे ना दे मार दियो। उन्हें पता नहीं भाई अल्लाह अल्लाह तो मकाम पहले मेरी हालत अपनी ही है। कोई लहजा कोई सांस कोई मकाम ऐसा नहीं जिस मकाम विच मेरे दिल च मेरे अल्लाह दे कमाल मौजूद ना होन। ओ कितना बेहैरत बंदा वो बनेगा जेदे दिल च अल्लाह भी मौजूद होवे ते फिर भी वो दूसरे नु आखे मेरे वास्ते अल्लाह अल्लाह करो ये को तुक बनता है सही बोलो। है अरक अरक जेडे लिख के पीवन वाले हो तो गल च एवं बत्ती बदलने जिम्मे ढोर न गल घोटू आया हुआ होंगे क्यों? हालत मुहम्मद पाक की यह हुई है इस वास्ते होइए ताकि उम्मत दी हालत भी इंज हो के चले कि एक एक लम्हा ते लहजा विच हर चीज भूल जाए मगर अनडिठा यार कदे भूलन विच ना ते जिंदे दिल विच होवे ना अल्लाह जिवें हई मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जेदा सांस भी सिद उते गुजर रहा है अगर हूंग आंदीए तमी अल्लाह दी सिफत याद हो रही है। हूंगर आंदीए हौका ठंडा आंदा है ठंडा सांस निकलता है तत्ता सांस निकलता है तमी उहदे अंदर कैफ ते हालत है मालूम होंदा है अल्लाह उत्तों कंट्रोल कर रहा है ते मुहम्मद अल्लाह दे कंट्रोल दे तले तले जिंदगी गुजार रहा है। अज सारे का सारा जहान जरा शिरक नाल तपा पिया है भड़कदा पिया है कोई शिरक कर रहा है कोई शिरक वाले रस्ते ते जा रहा है कोई बिदतां दे अंदर लोट पलोटा है कोई मुशरकां नाल यारी रखता है कोई शिर मुशरक दियां कुठियां खांदा है कोई मुशरक दे रिश्ते लैंदा देंदा है कोई मुशरक नाल मुहब्बत रखता है। ये सारी वबा ये है मुहम्मद दी हालत दा दुश्मन है उम्मती। अगर मुहम्मद दी हालत दा एहतराम करदा जिवें मुहम्मद पाक बेअयब हा इन्नी उम्मत भी बेअयब बनेगा। और अल्लाह ने रंग वेखो लाया अगर एक एक हालत मुहम्मद रसूलुल्लाह ने अपनी कहिंदे वास्ते रखी है ते अल्लाह ने भी एक एक नेमत दा मरकज बनाया है तो मुहम्मद मुस्तफा नु बनाया हत्ता के अंबिया अलैहि सलाम नु भी आख दिता है अंबिया नु भी ऐलान कर दिता कि खबरदार हो के रहना है दुनिया की जिंदगी विच। हालांकि उस वक्त 1,24,000 या कमोबेश बाकी पैगंबर हैं मगर अल्लाह दे पाक रसूल मुहम्मद मुस्तफा का जिक्र भी नहीं आया। आप दे आन तू पहले अल्लाह पाक वजकारा पिया बुलांदा है अपने रसूल दा ते दसदा पिया है कि उस रसूल दी हालत अगर इंज दी होनी है तो फिर साड़ी हालत भी इंज होनी है कि असं सारे जहान नू ताबे कर देना है मुहम्मद मुस्तफा के। इज़ा अख़ज़ अल्लाहु मीसाक़ नबी लमा आतैतुकुम मिन किताबिन वही कुमाटन सोमजा
معكم رسول مصدق لما معكم. اے میرے پاک رسولو, اے میرے پاک انبیاء, میرے مقدس رسول, اگر جڑے موقع تے تانوں میں نبوت دینی ہے, رسالت دینی ہے, تساں میری طرفوں رسول بن کے جانا ہے, نبی بن کے جانا ہے, مگر خیال نال رویو, ہو سکتا ہے کسے مور تے جاؤ, کسے موقع تے آؤ تے تواڈے رسول وی تساں ہو, نبی وی ہو, مگر تواڈے رسول ہون دے باوجود جا کو رسول مصدق لما معكم. اچانک ایک رسول آ جاوے, سبحان اللہ, تواڈے خیال وچ ہی نہ ہوئے تے اچانک رسول آ جاوے, مگر رسول کہو جا آ جاوے, رسول مصدق لما معكم. اے تنوین آ کے دس دیئے, خاص شکل والا رسول, خاص طور والا رسول, خاص چہرے والا رسول, خاص نا والا رسول. جے ایو جیا رسول آ جاوے جے دا چہرہ زہادیاں تلملائیاں نو شرما دے وے, جے دیاں زلفاں رات دے کنڈل دیاں مہکاں نو شرما دے ون, او جے دیاں مستانیاں اکھاں ساری کائنات نو برما دے ون, او جنہاں دے نین مقدس بکھیاں دی بھوک لا دے ون, او جنہاں دے درد ہجر فراق دے تیر او دے ویکھن نال دور ہو جاون, ایو جیاں صفتاں والا, ایو جیاں صورتاں تے سیرتاں والا اگر رسول آ جاوے تے تسی کی کرنا ہے؟ لتؤمنن بے, سبحان اللہ, وقت تسا رسول نہیں رانا, تسا میرے تا رسول ہو گے. کاغذاں وچ تے تانوں میں لکھ دتا ہونا ہے کہ میرے رسول ہیں, ابراہیم میرا رسول, موسیٰ عیسیٰ علیہ السلام میرا رسول, مگر خیال کرنا جدوں تسی ایہو جے موڑ تے آ جاؤ کہ تسا وی اکٹھے ہو یا تواڈے وچ کوئی اکا دکا موجود ہوئے, او دی موجودگی دے اندر جے انہاں صفتاں والا آ جاوے جیندا نا ہونا ہے محمد, آ بھی جاوے, توجہ ہے, رسول ہون دے سارے اللہ دے ذکر واسطے آئیں, مگر معلوم ہوندا ہے اللہ دے ذکر دا کرن دا مرکز چونکہ محمد ہونا ہے, اس واسطے اللہ کریم فرماونا ہے کہ اللہ پاک فرما دیتا کہ جے میرا محمد آونے تا جتنے رسول تساں موجود ہو گے انہیں چو کوئی رسول بھی قابل نہیں رہے گا رسول بنن دے, میرے کاغذاں وچ تیری سالت تہاڈی رہے گی مگر دنیا دا نظام نہیں چل سکے گا جے تساں وی رسول بن جاؤ, لہذا تسی کی کرنا ہے؟ لا تؤمنن بہ ولا تنصرن, کلمہ پڑھ کے تے محمد دی امت وچ داخل ہو جانا, محمد دی پیغمبر ہوندا ہے اللہ دے ذکر واسطے, تے او ہونا ہے اللہ دے ذکر دا مرکز, اللہ دے ذکر دی کھان, اللہ دے ذکر دا کھو, اللہ دے ذکر دا کارخانہ, اللہ دیاں صفتاں تے کمالات تے یاد کرن دا مبدا تے منشا, جدو اگے او دے اندر موجود ہونا ہے, ایک ایک سانس وچ موجود ہونا ہے, تو اس وقت تساں رسول بنن دے قابل نہ رسو, تساں امتی ڈک دیو تے اکیلا محمد پھر رسول ہون دے برابر, یہ تھوڑی بلندی, بھئی ایک اللہ دا رسول کھڑا ہوئے اگے رسالت دی ٹھاٹ وچ تے اچانک یا محمد الرسول اللہ سامنے آوے تے او کی پڑھے؟ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ, جی میں رسول نہیں, تسی سردار تے میں تہاڈا غلام,
یہ شان کیوں دیتا؟ وہ اسے واسطے کہ پیغمبر محمد پاک اللہ دے ذکر تے اللہ دی یاد دا مبدا منشا تے مرکز ہے، ایک سانس بھی جس دا اللہ دے ذکر کو خالی نہیں، اس نو مرکز تے اصل تے منشا بنایا ہے، اگر او دی موجودگی وچ کوئی رسول آوے تا غلام بن کے تا رہ سکدا ہے، محمد دا سردار بن کے نہیں رہ سکدا، کہ پھر اے دی نہیں کہ تسیں رسالت دا اقرار کر کے امتی بن کے تے وقت تسبیح ہاتھ وچ لے کے تے بہ کے اللہ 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 دا ورز پکاؤ، نا نا یہ نہیں رہی کہ تسی چلو اے آکھو اسی محمد الرسول اللہ دا امتی تے بن گئے ہاں، ہن بیٹھ کے تے کوئی ہور کردار کرنا شروع کر دیو، حجریاں چ بیٹھ کے تے ہور اللہ دا ذکر و... نا نا کوئی نہ، کیوں؟ ذکر اللہ دا مرکز ہونا میرا محمد، وکھرے بہ کے تواڈے ذکر کرن دا کوئی تک نہیں بندا، ہور والا تن سرنا جڑے میدان جہاد چ میرا محمد جاوے تسی بھی پیچھے چل کے جانا، سبحان اللہ، ذکر کرن دی اس لیے ضرورت نہیں ہونی، کیوں؟ ذکر پہلے میرا موجود ہونا ہے محمد دے ایک ایک سانس دے اندر، لہذا تواڈا اللہ دا ذکر اے لکھیا جانا ہے، تواڈا محمد پاک دی غلامی کرنا ایو اللہ دا ذکر ہونا ہے، تے اللہ دے ذکر دا اصل منشا ہونا ہے تے محمد دے دل دماغ وچ ہونا ہے، کسے رسول دی طاقت بھی نہیں کہ وہ محمد پاک دے ہوندے ہویا آکھ سکے کہ میں کون ہاں، بولو میں کون ہاں، رسول ہاں، انج بھی نہیں آکھ سکدا کہ میں بہت بڑا کامل ولی ہاں، نہ یہ کچھ آکھ سکدا ہے کہ میں غلام محمد مصطفیٰ ہاں، یہ اتنی بلندی کیوں دیتی؟ یہ اسے واسطے دیتی کہ اللہ پاک دی یاد دا مبدا تے منشا تے مرکز بنیا تا وجود محمد الرسول اللہ دا، اس واسطے محمد پاک دے ہوندیاں پھر ذکر اللہ دی یاد تازہ کرن والے دی ضرورت نہیں، بلکہ محمد دی غلامی کرن دی ضرورت ہے، رسول آوے تا وی محمد دا غلام بنے، ولی آوے تا وی محمد دا غلام بنے، جبریل آوے تا وی محمد دا غلام بنے، میکائیل آوے تا وی محمد دا غلام بنے، نوری آوے تاوی محمد دے غلام، ناری آمن تاوی محمد دے غلام، کیوں؟ اس واسطے کہ مقصد تا ہے اللہ دا ذکر کرنا، تے محمد اللہ دے ذکر دا مرکز دے، جڑا مرکز دے پاس آیا وہ محمد دا نوکر تا بن کے رہ سکتا ہے، سردار بن کے نہیں رہ سکتا، جے اللہ دی یاد تازہ ہوئے تے پھر تانوں اے مسئلہ اپنے آپ وچ پتہ چل گیا، اگے سنیا بھی ہویا ہے کہ لوگ اگے آکھدے بھی ہے سر کہ ایک لکھ چوی ہزار پیغمبر دا شان ایک پاسے تے محمد دا شان ایک پاسے، وقت بھی کہیں دا شان زیادہ ہے جی، وہ ایک لکھ دا تے ایک دا اے وزن برابر کیتا نے، لکتا سمجھ آیا محمد الرسول اللہ دے سامنے جڑا آسی او ذکر الہی دا مرکز نہیں رہ سکدا، ذکر الہی دا مرکز اکیلا محمد، دوسرے سارے امتی تے نوکر ہونے، اس واسطے جڑا سردار دے مقابلے چاہ کے بیٹھ سی بحیثیت ملازم تے نوکر تے غلام دے ہونا ہے، لہذا جب وہ پیغمبر رہنا ہی نہیں تو انہاں دے وزن کرن دی ضرورت ہی کوئی نہیں، اللہ فرماندا میرا محمد چونکہ میری یاد دا، میری توحید دا، میرے ذکر دا، میرے فکر دا، میری شناسائی دا، میری دانائی دا، میری آشنائی دا، میری سنگت دا، میری محبت دا، میری مودت دا، میرے تعلق دا، میرے تملک دا، میرے تجلق دا، میری تجلی دا، میرے کمال دا، میرے جمال دا، چونکہ مکمل نمونہ ہے تو میرا محمد ہے، لہذا محمد دے سامنے جڑا بھی آندا گیا وہ امتی تے بن سکتا ہے، میرے ذکر دا مرکز نہیں بن سکتا، اچھا تھوڑا جہا آسان کرو، میں آخیا سی نا میں تو سام مضمون ذرا مشکل دیتا ہے، پہ شکر ہے جی تو آپ پتہ کوئی نہیں بے دمانہ کے ہونا ہے،
ਉਹ ਰੱਫੜ ਪੈ ਗਿਆ ਮੇਰੇ ਗੱਲ ਕੁਝ ਸਮਝ ਆਉਂਦੀ ਪਈ ਨੇ ਕਿ ਨਹੀਂ ਕੁਛ ਕਈ ਇੱਕ ਅੱਧ ਗੱਲ ਸਮਝ ਆਉਂਦੀ ਪਈ ਤਮਾਮ ਕਾਇਨਾਤ ਦਾ ਅਸਲ ਮਕਸੂਦ ਸੀ ਕੀ ਸ਼ੈ ਜ਼ਿਕਰ ਕਹਿੰਦਾ ਬੋਲੋ ਜ਼ਿਕਰ ਕਹਿੰਦਾ ਅੱਲਾ ਦੀ ਯਾਦ ਤਾਜ਼ਾ ਰਵੇ ਅੱਲਾ ਦੀ ਯਾਦ ਤਾਜ਼ਾ ਰਵੇ ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਆਪਣੀ ਪਹਿਚਾਣ ਕਰਾਵਣ ਵਾਸਤੇ ਸਾਰੀ ਕਾਇਨਾਤ ਨੂੰ ਪੈਦਾ ਕੀਤਾ ਮਾ ਖਲਕਤੁਲ ਜਿੰਨ ਵਲ ਇਨਸ ਇਲਾ ਲਿਯਾਬੁਦੂਨ ਲਿਯਾਰਿਫੂਨ ਹਜ਼ਰਤ ਇਬਨ ਅਬਾਸ ਆਦਿਨ ਅੱਲਾ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਮੈਂ ਜਿੰਨਾਂ ਤੇ ਇਨਸਾਨਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣੀ ਪਹਿਚਾਣ ਵਾਸਤੇ ਕੀਤਾ ਤੇ ਪਹਿਚਾਣ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ ਜਦ ਤੱਕ ਯਾਦ ਦਿਲ ਵਿੱਚ ਮੌਜੂਦ ਨਾ ਹੋਵੇ ਉਸ ਯਾਦ ਨੂੰ ਤਾਜ਼ਾ ਬਤਾਜ਼ਾ ਮਰਕਜ਼ ਬਣਾਇਆ ਤਾਂ ਵਜੂਦ ਮੁਹੰਮਦ ਨੂੰ ਬਣਾਇਆ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਜਦੋਂ ਮੇਰਾ ਮੁਹੰਮਦ ਸਾਰੀ ਕਾਇਨਾਤ ਵਿੱਚੋਂ ਮਰਕਜ਼ ਬਣ ਕੇ ਆ ਗਿਆ ਹੁਣ ਜਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਹੀ ਆਵਣੀ ਹੈ ਮਰਕਜ਼ ਦੀ ਤਰਫ ਆਵਣੀ ਹੈ ਮਰਕਜ਼ ਕਿਸੇ ਪਾਸੇ ਬੋਲੋ ਇਹ ਜੀ ਆ ਗਿਆ ਆ ਗਏ ਤਾਜ ਵਾਲੇ ਸਮੁੰਦਰ ਕਦੇ ਚੱਲ ਕੇ ਨਹੀਂ ਆਏ ਹਮੇਸ਼ਾ ਚੱਲ ਕੇ ਅਸੀਂ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਤੱਸਾ ਤੇ ਪਿਆਸਾ ਹੋਵੇ ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਉਂਦਾ ਬੇਵਕੂਫਾ ਤੂੰ ਮੇਰੇ ਮੁਹੰਮਦ ਦਾ ਮਕਾਮ ਵੇਖਿਆ ਨਹੀਂ ਮਾਲੂਮ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਉਹ ਇੱਥੇ ਤਾਂ ਮੁਹੰਮਦ ਦੇ ਕੁਰਾਨ ਖੁਦ ਟੁਰ ਕੇ ਆਇਆ ਹੈ ਮੁਹੰਮਦ ਦੀ ਤਰਫ ਖੁਦ ਕੁਰਾਨ ਚੱਲ ਕੇ ਆਇਆ ਹੈ ਤੇ ਤੂੰ ਛੱਜ ਤਪਾਸੇ ਦੇ ਵੰਡ ਕੇ ਕਹਿਣਾ ਕਿ ਮੈਂ ਕੈਦੀ ਕਰ ਲਿਆ ਮਾਹੀ ਨੂੰ ਹੈ ਤੇ ਤੇਰੀ ਇੰਤਜ਼ਾਮੀਆ ਹੀ ਨਾਲ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਵਾਛਾ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਕੰਨਾਂ ਨਾਲ ਹਾਂ ਵਾਹ ਜੀ ਵਾਹ ਇਸ ਮੌਲਵੀ ਬੜੀਆਂ ਫਟੀਆਂ ਬੰਨ ਦਿੱਤੀਆਂ ਕੋਈ ਸਮਝ ਆਉਂਦੀ ਪਈ ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਉਂਦਾ ਆ ਵੇਖ ਜ਼ਿਕਰ ਇਲਾਹੀ ਦਾ ਚੂਕੇ ਮਰਕਜ਼ ਮੁਹੰਮਦ ਦਾ ਵਜੂਦ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਕੁਰਾਨ ਖੁਦ ਚੂਕੇ ਜ਼ਿਕਰ ਹਾ ਅਸਾਂ ਹੀ ਉਤਾਰਿਆ ਇਸ ਜ਼ਿਕਰ ਨੂੰ ਕੁਰਾਨ ਨੂੰ ਕਿਉਂ ਜ਼ਿਕਰ ਦਾ ਮਰਕਜ਼ ਅੱਗੇ ਵਜੂਦ ਮੁਹੰਮਦ ਏ ਜੇ ਮੁਹੰਮਦ ਨੂੰ ਉੱਤੇ ਲਾਏ ਜਾਂਦੇ ਤਾਂ ਪਤਾ ਚੱਲਿਆ ਕਿ ਜ਼ਿਕਰ ਇਲਾਹੀ ਦਾ ਮਰਕਜ਼ ਕੁਰਾਨ ਏ ਤਾਂ ਮੁਹੰਮਦ ਨੂੰ ਟੋਰ ਕੇ ਉਸ ਪਾਸੇ ਲੈ ਜਾ ਰਿਹਾ ਮਗਰ ਅੱਲਾ ਕਰੀਮ ਨੇ ਕੁਰਾਨ ਨੂੰ ਟੋਰ ਕੇ ਲਿਆਂਦਾ ਕੁਰਾਨ ਆਉਂਦਾ ਵੀ ਗਿਆ ਤੇ ਐਲਾਨ ਵੀ ਹੁੰਦਾ ਗਿਆ ਇੰਨਾ ਨਹਨੂ ਨਜ਼ਲ ਨਜ਼ਿਕਰ ਵਇਨਾ ਲਹੂ ਲਹਾਫਿਜ਼ੂ ਇਹ ਜ਼ਿਕਰ ਕੁਰਾਨ ਦਾ ਨਾਂ ਜ਼ਿਕਰ ਏ ਨਮਾਜ਼ ਦਾ ਨਾਂ ਜ਼ਿਕਰ ਏ ਤਵੱਜੋ ਕਰਿਓ ਉਤਲੋ ਮਾ ਇਲੈਕਾ ਮਿਨਲ ਕਿਤਾਬ ਵਅਕਿਮਿਸ ਸਲਾ ਇਨ ਸਲਾਤ ਤਨਹਾ ਅਨਿਲ ਫਹਸ਼ਾ ਵਲ ਮੁਨਕਰ ਵਲ ਜ਼ਿਕਰ ਅੱਲਾਹ ਅਕਬਰ ਹੋਰ ਦੇਖ ਇਨਨੀ ਅਨੱਲਾਹੁ ਲਾ ਇਲਾਹਾ ਇਲਾ ਅਨਾ ਫਾਬੁਦਨੀ ਵਅਕਿਮਿਸ ਸਲਾਤ ਲਿਜ਼ਿਕਰੀ ਨਮਾਜ਼ ਵੀ ਜ਼ਿਕਰ ਕੁਰਾਨ ਵੀ ਜ਼ਿਕਰ ਮਕਾਮ ਵੀ ਜ਼ਿਕਰ
تے اس ذکر دا مرکز بنا جائے اللہ پاک نے محمد رسول اللہ دے وجود نو. اس واسطے کوئی سا وی اللہ دے ذکر تو خالی نہیں پیا گزردا. محمد دی حالت تے قرآن دا مقام ہے, محمد دی حالت نماز دی عبادت ہے, محمد دی حالت روزہ تے حج زکات دا مقام ہے, محمد دی حالت اللہ دی عبادت پئی بندی ہے, محمد دی حالت ابراہیم دی ملت پئی بندی ہے, یا اللہ اللہ دے رسول دی حالت محمد دی امت پئی بندی ہے, اللہ دے رسول دی حالت ساری کائنات پئی بندی ہے, اللہ دے رسول دی یا حالت تے جنت پئی ملدی. جداں اللہ دے ذکر دا مرکز محمد رسول اللہ دا وجود ہے. اس واسطے اللہ فرماندا ہے جے نماز ملسی تینوں تاوی محمد کولوں, قرآن ملسی تینوں تاوی محمد کولوں, حج ملسی تینوں تاوی محمد کولوں, ذکر ملسی تاوی محمد کولوں, اور کسے پیر فقیر کولوں میں اگر مل وی جاوے تینوں او دا اعتبار نہ پیا کریں. یقین والی بات تے اعتبار والی بات اوہ ہونی ہے جڑے میرے محمد کو ہو کے آئی. کیوں؟ محمد تے مینوں اعتبار ہے تے محمد نو میرے تے اعتبار ہے, محمد نو میرے بغیر کسے تے اعتبار نہیں, مینوں محمد دے بغیر کسے تے اعتبار نہیں. کیوں؟ اس واسطے کہ میرے ذکروں دی گھٹی وچ شرمل ہو گیا ہے. او جے کر سانس لوین لگا ہے تا میرا ذکر, کھاوے تا میرا ذکر, پیوے تا میرا ذکر, بھولے تا میرا ذکر, چڑھے تا میرا ذکر, اندر تا میرا ذکر, باہر تا میرا ذکر, حتی کہ چپ کر کے سانس گننے تا بھی میرا ذکر ہے. چونکہ محمد میرے ذکر دا اے منڈی ہے, میرے ذکر دا منشا ہے, اس واسطے جتنے ذکر مل سکدے نے میرے محمد کولو مل سکدے. کئی سمجھ آتی پی؟ چلو کچھ تو پلے پائے ہوئے سی نا, اور جو ٹکی بولی چ میرا خیال ہے کچھ کوشش کریے کھولن دی. تسی رفر پا دیتا ہے, اللہ کرے کچھ سمجھ آ جاوے مینوں ہی تے تانوں. ہر پیغمبر آ رہا ہے مگر جڑا پیغمبر آنا ہے وہ اللہ نے ایک نمونہ پیش کر کے دکھا دیتا. معراج والی راتیں تمام انبیاء دے ارواح نو نور دے جسم دیتے, نور دے سوا عیسیٰ علیہ السلام دے, وہ چونکہ زندہ آسمان تے سن. من دے ہو نا؟ ہاتھ کھڑے کرو جڑے عیسیٰ علیہ السلام نو مویا ہویا خیال کر دے. کوئی نہیں تھے بابا ہے کہ حرام دے اٹھے ودے نے خیال کریا. عیسیٰ علیہ السلام تا زندہ بے جسد ہل انسری وہ اتے سن واپس آئے, باقی امبے یانو اللہ نے نور دے جسم دیتے تے انہاں دے روحانو متعلق کر کے تے کھڑا کر دیتا کہ میدان عرفات دے اندر تے محمد پاک نو معراج تو جلے واپسی ہوئی. صحیح تفسیر یہ ہے کہ محمد الرسول اللہ دی ملاقات انہاں نال ہوئی. نماز دا ٹائم اللہ نے پیدا کر دیتا اعجاز دے طور تے. ہن ہر کوئی انتظار اچ کھلا نماز کون پڑھاوے تے کیویں پڑھیے. جلے محمد پاک آئے اس وقت سارے آکھن لگے تقدم یا محمد, مسلے تے تو ہی چڑھ سکنا ہے, ساڈی طاقت تیرے ہوندے ہاں. کیوں؟ نماز اللہ دا ذکر ہے, اللہ دے ذکر دا مرکز محمد ہے. جتھے مرکز موجود ہے اتھے مقتدی تا بن سکدا ہے, اتھے امام دے پیچھے رہ کے اس دے نال ایماندار تے بن سکدا ہے, حتیٰ کہ رسول دے تے ایمان لے آ کے اوہدا امتی تے بن سکدا ہے, مگر پیغمبر دی شان لائے کے مسلے تے نہیں چڑھ سکدا. اللہ اللہ, اتنی رفعت تے بلندی دیتی تے دیتی صرف اسے واسطے کہ کان رسول اللہ یذکر اللہ فی کل احیان.
कदे भूल के भी गैरुल्ला दा जरूरत दे टाइम ते नाम कदे नहीं लिया मुहम्मद रसूलुल्लाह ने। हत्ता के अचानक जे कर लेना पिया तवी अल्लाह दा जिक्र तो बगैर कुछ नहीं बोले। एक दफा दवा के आए मकाम हुदैबिया दाई है और दूसरी रिवायतों विच कुछ होर भी आया है कि अल्लाह दे पाक रसूल ने अपने शाह सवारा नू अपने साथियों नू फरमाया खिंड पुंड के पराओ सट लाओ कैलूला कर लाओ आराम कर लाओ। एक वणत जाल पीलू दे दरख्त दे छां दे तले आप लेट गए अपनी तलवार उत्ते लटका के खड़ी कर दिती। इत्तेफाकी कोई मुशरिक आंदिया जांदिया उन्हू कुछ सिंह दा आया कुत्ते यार पता लग गया कि मुहम्मद कल्ला लेटिया होया है। अगे आके वेखिया ते मुहम्मद करीम नींद दे अंदर मौजूद ने। उसनू शैतान ने पट्टी पड़ाई इत सुत्ता पिया ही मुहम्मद चुप करके पुलिया पैरां दे नाल ए उतार लाए लहा के तलवार ते दुआ थच पा के जोर नाल मार मुहम्मद नू। जदों मारेगा तो सिर टोटे हो जाएगा जान छुट वही इसने। इस वास्ते वो पोला पोला आया पैरां नाल ते उत्तों हथ करके तलवार उतार की और मुहम्मद रसूल दे मत्थे दे विच सीवन मुबारक विच मांग दे अंदर दरमियान च मारन लगा। इन्ने तोली ये तलवार ते इत्तेफाकी अख खुल गई नींदर विचों मुहम्मद पाक दी तो ओ तोल के खड़ा ते कहंदा है मैया से मौका मिन्नी हुण दस मुहम्मद तैनू कौन बचे। अल्लाह कौन बचा सी तेनू है मुहम्मद। मुहम्मद की जुबान च होर कुछ नहीं निकलिया इो निकलिया अल्लाह। क्यों जो दिल जो अल्लाह मौजूद है सिफतां जो अल्लाह दियां मौजूद नींद विच भी जिक्रुल्लाह मौजूद है और मियां हयाती विच भी जिक्रुल्लाह मौजूद है। अचानक तौर ते अख खुली है ते जो लफ्ज बोलिया मुशरिक ने बोलिया अल्लाह दे पाक पैगंबर ने ते फरमाया अल्लाह या अल्लाह दा नां जिक्र किया। तलवार उहदे हथ च उठाए पई ते आप डट्ठा पिछे जा के लगा सिर जमीन दे उत्ते उहा तलवार चुक के अल्लाह दे रसूल फरमाया हुण तैनू कौन बचाई सी। आखण लगा हाय अल्लाह मुंह चो निकलिया जे अगे अल्लाह दा जिक्र होंदा था अगे जो आई गंद दी अरूड़ी कदे नथू शाह नू सजना कदे पीलू शाह नू सजना कदे बाबे खरके शाह नू सजना कदे पंजा तन्ना नू कदे पीरा फकीरा नू कदे द्रोहियां ते मुहाबे और सारी अरूड़ी ते गंद दी भरी होई है। हुण मुंह चो किवें अल्लाह दा लफ्ज निकले। अल्लाह दा लफ्ज निकलदा है अचानक निकल सी तवी मुहम्मद दी जबान चो चलदिया निकल सी तवी मुहम्मद दी जबान चो। क्यों अल्लाह फरमा दिता है मेरे मुहम्मद दा एक एक सांस भी चलदा है तो अल्लाह दे जिक्र ते चलदा है। ये क्यों अल्लाह ने इंज बनाया है मुहम्मद रसूलुल्लाह ने। उम्मत सारी हुण अपुठी चल रही है अज है गैरुल्लाह दा जिक्र करो पीरां दियां तारीफां करो नबियां वलियां दी तकिया सें सुभान अल्लाह ते जे अल्लाह दी तौहीद आवे तो मालूम होंदा सारे अगले पिछले मर गए नहीं नांदे। मुहम्मद दे दिल च अगर सोज है तो अल्लाह दी तौहीद दा है। इस वास्ते नींद च जागे तो भी तौहीद है बैठे तो भी तौहीद है ते अल्लाह आप शहादत देंदा है कि उहदा जिक्र दा तकद्दुस है बनिया है कि वरफा ना लका जिक्रक जिवें मुहम्मद जमीन ते साडा जिक्र बुलंद कीता है असां अर्श ते मुहम्मद दा जिक्र बुलंद कर दिया। नारे तकबीर लोग बेचारे वधिया ठूठे चा के पीर जी इत्थे दो चार थुक्का सट देवे की करिया है ते कई ते बेमुनियादे बेवकूफ कहंदे ने ए जी ए डोली छोटी जी ये पेशाब दे दो चार कतरे मुबारक सटो ना कतरे मुबारक पेशाब दे कतरे ए हाल है मुहम्मद दे उम्मती दा।
खुदा जाने के बेगैरत काफिर कौन होंदा जहान च, जेड़े मुहम्मद पाक भूल के भी गैर उल्ला दा जिक्र कदे ना आवे, जिसने दिल दिमाग दे अंदर चक्की चल रही है ला इलाहा इल्ला दी, उसका उम्मती दा हाल ए है। ओ जदा तेरी हालत ही नहीं मुहम्मद दे नाल, सूरत किवें तेरी ठीक हो सके, सीरत किवें ठीक हो सके, और जदा सूरत भी नहीं सीरत भी नहीं हालत भी नहीं, तो नतीजा यह है कि अल्लाह पाक ने इस कौम ते फिर अजाब ही देना है ना, कदे रहमत ते नहीं आ सकती। इया ते वजह है कि हर जाते इख्तलाफ, मौलवी मौलवी नू नहीं भांदा, पीर पीर नू नहीं भांदा। कई वध्या दिन वो इन्हां दे नेड़े न जावियो, क्यों ये जमात अखे इन्हां नू कढ छोड़िया, जमात इन्हां नू आखदे इन्हां दे नज़दीक न जावियो, जमात इन्हां नू उन्हां तों कोई पुछे भाई वो जमात जिहड़ी तेरी है प्यौवां दी वो फरिश्तियां दी जमात आई है, जमात ते तां कटे आ जे मुहम्मद दी सूरत ते सीरत, मुहम्मद दे जिक्र मुहम्मद दी हालत दे खिलाफ होंदा, मुहम्मद दी सूरत दे खिलाफ होंदा, मुहम्मद दी सीरत दे खिलाफ होंदा। ओ जेड़ा बंदा तेरे सामने मुहम्मद दी सीरत नू मनदा है, मुहम्मद दी सूरत नू मनदा है, मुहम्मद दी हालत दी इज्जत करदा है, उस नू कोई कढे ते किसे दे प्यो दी ताकत को कढ सकदा? मुहम्मद पैदा कर, अपने दिल च मुहम्मद दी हालत पैदा कर, ताके शान वधे, ताके बयान वधे, कुरान तेरी तारीफ करे, फरिश्ते दा मकाम तेरी तारीफ करे। इतना ही हो सकता है जे मुहम्मद पाक दी इज्जत दिल च रखसे, मुहम्मद दी इज्जत हालत दी इज्जत, मुहम्मद दी इज्जत मुहम्मद दी सूरत दी इज्जत, मुहम्मद दी इज्जत मुहम्मद दी सीरत दी इज्जत। सुभान अल्लाह, ना तेरे मेरे विच सीरत है, ना सूरत है, ना हालत है, ते त्रे हालतां तो बगैर ते कोई बंदा उम्मती बन नहीं सकदा। कोशिश कर, बाजे लोग जिद च आ जाते ना, भैया साड़ी पार्टी जो हुई एक मौलवी बगल दे नादा जी, मैं पार्टी की वजह तो उदे रलिया वदा, बाकी कसम खुदा दी ये मसला तुहाडा सच्चा। मैं आख्या बस ठीक है, मसला सच्चा मनी रख, भावें मिर्जाइयां दे वेड़े च वधे रहो, असां खतरा कोई, मसला मन छो। मसला सिर्फ ये त्राए पॉइंट निसदे, या मुहम्मद दी सूरत चलसी दुनिया दे अंदर, या मुहम्मद दी सीरत चलसी, या मुहम्मद दी हालत चलसी। ताला फरमाने न फला व रब्बे का फला व रब्बे का ला युमिनून, तवज्जो करें ए मेरे पाक पैगंबर, फला व रब्बे का मैनू तेरे रब होण दी कसम, ए मेरे पाक ते सच्चे रसूल, सानू तेरे सच्चे रसूल होण दी कसम, ते अपने रब होवण दी कसम, ला यूमिनून। ए जितने लोग मौजूद हैं इन्ने चु ईमानदार है भी कोई ना? ईमानदार हां, ईमानदार होवण दियां शर्तां त्राए ने, शर्तां हत्ता जेड़े मसलियां विच इन्हां दा इख्तलाफ है, उस मसले विच फैसला मनन ता तेरा, फैसला मनन ये पहली शर्त, जे फैसला तेरा ना मनन ता ला यूमिनून।
उन्ये बेईमान ते दूई शर्त फैसला भी जेड़ा कर छोड़े तू ला यजे दूफी अनफुसहिम हारा जाऊं दिल दे अंदर कोड़ भी ना रह जावे सड़ सड़ के भी ना मनन मनन ते खुश हो के मनन ते आखिर अल्लाह तेरा शुक्र है तू ते साडे नसीब विच मुहम्मद दा फैसला कर दिता है सारे जहान दे फैसले छड़ने सौखे हैं मुहम्मद दा फैसला छड़ना सौखा नहीं दो शर्तां ते त्री शर्त जड़ी है वायो सल्लमु तस्लीमा जिवें मनिया ने दिलों इन्हें रड़े रिट ते चढ़ के अमल करके भी दिखा दे अमल करके मुहम्मद दा फैसला होया है पहले झगड़ा चलिया है कि दिल नू तसल्ली किवें आंदी है दिल विच सुकून किवें आंदा है मुहम्मद ने उस सुकून दा फैसला कीता है अला बिज़िक्रिल्लाह तत्मइन्नुल कुलूब ओ लोगो ना बादशाह दे खजानिया नाल ना दुनिया ते दौलत कमावन नाल ना जमीन आसमान दे मालिक बनन नाल किसे जरिए दिल नू सुकून नहीं आंदा जे दिल नू सुकून आंदा है अला बिज़िक्रिल्लाह तत्मइन्नुल कुलूब दिला विच सुकून आवना है ता अल्लाह दी याद ताज़ा करन नाल जदों फैसला कर दिता है मुहम्मद ने हुण दिल दे अंदर सुकून आ सकदा है ता तौहीद दे मसले नाल आ सकदा जिस तौहीद दे शिरक दी मिलावट ना होवे जिस तौहीद दे अंदर खलूस होवे जिवें मुहम्मद पाक ने करके दिखाया जदों आ गया खलूस फैसला मन लिया मुहम्मद दा अल्लाह फरमांदा वयुसल्लिमु तस्लीमा इसे मसले नू रड़े ते चार के बयान भी कर ताकि तेरा ईमान मुहम्मद ते मुकम्मल हो जावे सुभान अल्लाह एक मौलवी जी तेनू आखे मसला तो तोंडा सच्चा पर असा मजबूरी ये बयान ना कर सकने तो कौन उसी तीसरे दर्जे दा मुर्तद क्यों त्रिया दर्जा आई कि ऐलान करे मुहम्मद पाक दे फैसले दा जिवें इस मनिया दिलू उन्हें रड़े ते चाड़ के बयान भी करे अपने दोस्तों नू बयान करे अपने घर वाले नू बयान करे अपनी संगत साथ नू बयान करे आप मनदा है अगा नहीं दसदा वो मसला अल्लाह फरमांदा है फिर उसने युसल्लिमु तस्लीमा वाला दर्जा पूरा ना कीता फिर उन्हें काफिर होके मरेगा मगर ताहम नतीजा निकल गया कि अल्लाह पाक दे पाक पैगंबर दा फैसला ही चल सकदा है दुनिया ते ते अल्लाह दे पैगंबर दा फैसला है कि तेरे दिल च हमेशा अल्लाह दे कमालां दा जिक्र मौजूद होवे ए इस वास्ते कीता ताकि शिरक तेरे नजदीक बोलो शिरक हाँ किसे कोलू धागे ना मदरावे वदा किसे कोलू तवीजा ते गूचे ना बलवावे वदा किसे कोलू फूके ते मंतर ना करवावे वदा किसे दरबार ते वन के हड्डियां ना चूंडे वदा किसे दिया मिट्टियां जाके ना लक्के ते छप्पे वदा तैनू पता होवे के मेरे दिल दे एक एक खजाने दे अंदर एक एक निहान खाने दे अंदर अगर है तो मेरे अल्लाह दा कमाल मौजूद है ताके मैं बोल रहा तभी उस मालिक दी तौफीक नाल बोल रहा अगर मालिक इजाजत न देवे तो मेरे विच बोलन दी ताकत नहीं उम्मत ने जदा कोलू मुहम्मद दी हालत नू तवजो कर छड़िया है अल्लाह दी रहमत इस उम्मत दा साथ छोड़ गई आ तैनू दो चार मिसालां सुनाइए उन्हां लोगां दियां जिन्हां मुहम्मद दी हालत दे उत्ते अपनियां जानां दित्तियां अबू बकर सिद्दीक उमरे फारूक उस्मान गनी अली हैदर ते छोटे बड़े दूसरे उन्होंने अपनियां जानां मार दित्तियां
मगर मुहम्मद करीम दे इस जिक्र वाले मरकज दी तौहीन नहीं होन दित्ती। उन्हां दे बच्चियां दे कतले कीते गए मगर अल्लाह तो बगैर किसे नू याद नहीं कीता। उन्हां दे वतन छुट गए मगर सिवा अल्लाह दे होर कहनू नहीं सदिया। हत्ता के उन्हां दे बाबर मासूम बच्चियां ते बच्चियां दे जिपां कट के जालमा ने बेरे कर दिते मगर फिर भी उन्हां सड मारिया ते अल्लाह नू ही सड मारिया। ता अल्लाह फरमांदा है ला ला लाता तो ऐना कान हम तवज्जो है। ए मेरा सोनिया दा सरदार मुहम्मद, ओ मेरा बख्त ते इकबाल दा शाह सवार मुहम्मद, आ तेनू गल दसीए ला ता दो ऐना तुरी दुसीनत अल हयात दुनिया। सुन मेरा पाक पैगंबर, ऐ जड़े तेरी महफल च बांधे, तेरी महफल विच बांधे, तेरे शागिर ते तेरे मुखलिस सहाबी साथी भावे नवें ते भावे पुराने, भावे मर्द ते भावे तोड़े औरतें, ये जेड़े तेरी महफल च बैठे होवे उस वक्त तेरे अगू बादशाह लग पवे, सूरज लग पवे, चंद्र लग पवे, सितारे त्रुट त्रुट के अगू गुजरन लग जावेन, सारी दुनिया के बादशाह गुजरन लग जावेन, सारी कायनात दे शहनशाह गुजरन लग जावेन, पर मैं तेनू मत देंदा पिया ला ता दो है ना कान हम। ते जड़े वेले अगू लगते पे तू उस वेले इन्हां नू वेखदा बैठा होवे, मैं तेनू मत देंदा पिया उन्हां नू लगन दे ओ गुजर जावेन, पर तेरिया मेहर दियां नजरां इन्ना तू अगा जावेन नहीं। हाय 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 ला ता दो ना कान हम ला ता दो ना कान हम। अन हम अन मुजावजत वास्ते है, उलमा जानते हैं इन्हां दे उत्तू नजरा टपा के ते अग्गा किदाई खुभा के ए मैं ना वेखा तुदा मेरा पैगंबर, तेरिया नजरा रवें ता अबू बकर ते, तेरी मेहर दी नजर रवे ता उमर ते, तेरी मेहर दी नजर रवे ता अली ते, तेरी मेहर दी नजर रवे ता उस्मान ते, तेरी मेहर दी नजर रवे ता बिलाल, बिलाल जे चिचरे जबान वाले भी अगर आ जावे मैं तेनू कसम दे के आदा तेरे प्यार दिया नजरा उसे हिक्के ते खुफिया रहन अगा जावन ना दे। कई समझ आती पी? हा हा क्यों अल्लाह पाक कई दसना वजह तेनू क्या प्यार पाया गया है? तवज्जो करो अल्लाह फरमांदा है हाली होर भी सुन लो केड़ा वसबिर नफसा का मालवीना यदो रब हो वसबिर नफसा का मालवीना यदो जड़े वेले दिल मूझा थी वन्ने तेरा, दिल उदासी थी वन्ने तेरा, दिल दे उते उदासियां आ वन्ने, घबराहट ते गम आ वन्ने, आखिर इंसान जो होया कदे घबराहट आ जांदी है। सुन मेरा पाक पैगंबर, कदे घबराहट ते उदासी आ भी जावे तुहाडे उते ते मैं तैनू दसा अगे ते मैं उत्तों आयातां नाजिल करदा हुंदा सां, कदे सूरत नाजिल हो गई मुहम्मद दी तसल्ली वास्ते, हुण मैं
सूरतां नाजिल कोई नहीं करनिया, आयातां नाजिल कोई नहीं करनिया। क्यों? हुण तसलियां तेरे घर विच मौजूद हैं, हुन तसलियां तेरे घर विच मौजूद हैं। केड़ी? अल्लाह फरमांदा वसबिर नफसा का माहुम शाविर हूं। आ आ मेरे पैगंबर, ते हुन तसलियां तेरे कोल न। केड़ियां? अखिया जेड़े तेरे साहबी हैं, जेड़े दिल उदास होवी, इन्हां नू कट्ठा कीता चा कर, हथ विच आप बह रहा कर, उन्हां दे दरमियान च बाणा तेरा काम, ते दिल दे गम दूर कर देवणे मैं अल्लाह दा काम। ओ तेरी टेक वी साहबी, सुभान अल्लाह, तेरे दिल दी टेक वी साहबी, ते तेरी अखां दी नजरे करम दी मेख भी साहबी, ते तेरी किस्मत ते लेख भी साहबी, ते दुई त्री गल सुन लै। ला ततरो दिल्लज़ीन यदून रब्बहुम बिलगदाते वल अशीये। आप जितना औखा भी होवे, मेरी इबादत दे टाइम दा होवे, नफली इबादत प्या करदा होवे अपने घर दे अंदर, ते उत्तों आ जा तेरे गुलामा विचू कोई गुलाम कोई साहबी आ जावे, ते इंज ना आके दरवाजा खटखटाए, ता तंग ना हो पवे मेरा पैगंबर, दिल दे अंदर सौर ना प्या करे मेरा पैगंबर, औखा ना प्या थीवे कि यार मैनू कलिया इबादत भी नहीं करन देंदे अल्लाह दी, मेरी इबादत करना छोड़ दे, मेरी कलियां इबादत करना छड़ दे, पर तेरे बुए ते आवन वाले जेड़े ने उन्हां दे उते कौड़ा बुलारा करके उन्हां दा दिल न तोड़ देवी, उन्हां दे दिल टूटे होए, ए मैनू पसंद कोई नहीं आवने, तेरिया मेरिया यारियां खत्म हो गई सन। अल्लाह एक ता दस एडा प्यार उन्हां दे नाल क्यों है? अल्लाह करी फरमांदा उन्हां दे नाल प्यार भी तेरी वजह तो, उन्हां दे नाल प्यार भी क्योंकि जिवें तेरी हालत अल्लाह दे जिक्र दिए, इया हालत उन्हां दी है किवें? यदून रब्बहुम बिलगदात वल अशी, बिलगदात वल अशी, बिलगदात वल अशी, यदून रब्बहुम बिलगदात वल अशी। सुबह शाम होवे, दोपहर होवे, रात होवे, नींदर होवे, बेदारी होवे, इस्तिगरा के औकात दा कलमा बोलिया ते फरमाया जिवें 14 तबकरी कायनात विच हर वक्त तेरे दिल दे अंदर अल्लाह दे जिक्र दी चक्की चली रहंदी है। जिन्हां नूं तेरे हथ लगे इन्हां दे दिलां दियां कसमां मैं चाह देना, इन्हां दे दिलां दी हालत वी आई आ, इन्हां दे दिल विचों वी अल्लाह दा जलाल कदे निकलिया कोई नहीं। ते चूंके तैं मुहम्मद दी इस सुन्नत ते मुहम्मद दी रीस करके, मुहम्मद तेरी हालत दे उत्ते अमल करके, इतना मकाम हो गया है कि मैं तेरे दिल दी तसल्ली इन्हां नूं बना दित्ता। अंदाजा लगाओ, अंदाजा लगाओ, वो कल समझ आती पई मेरी। बहरहाल मैं तमहीद मुकैसा ते वल तकरीर शुरू कर दे सा। ये तुसा मजमून दिता बड़ा दुखा जिहा, कि तुसा मजबूर है जो तुसा पता ही कोई ना भाई केड़े रफड़े च असा पाए वैसा। बहरहाल ठीक गया, हूं अगा ते गलती ना करे सो तुसा भी, तो कुछ समझ आती पई है कि नहीं? जब तक उम्मत हालत मुहम्मद दे उत्ते अपने आप नो कट न मरे सी, ओ तोड़ी कदे अल्लाह दी रहमत दी मुस्तहक उम्मत नहीं हो सकती। ओ भी उम्मत मुहम्मद दी जिड़ी पहली खेप तैयार कीती है मुहम्मद पाक ने, उन्हां उत्ते इतनियां रहमतां कि अल्लाह जिनका दे के आदा, जे इनाम तुसा आंदियां नूं हटा दिता, मेरा पैगंबर मेरा ते तेरा सांगा सारा त्रुट हुई सी, यानी मेरी इबादत करना छड़ दिता कर नफली इबादत, मगर तेरे दरवाजे ते आयो तेरे गुलाम, इनाम दा दिल दुखावन दी इजाजत नहीं। क्यों एडा प्यार है? इस वास्ते जे तेरी हालत अल्लाह दा जिक्र है, तो हालत इन्हां दी भी अल्लाह दा जिक्र है।
یدعون ربهم بالغداۃ والعشی تے وقت کمال دیکھ یریدون وجہ لوگ اس لے مینوں سڈین دے جلے کوئی تما ہونے کوئی لالچ ہونے تو قبر والے نہ سنن اگو جواب نہ آوے گٹر ہو نہ ہووے پھٹڑ تو نہ ہووے اگو کوئی جواب نہ ملے تا مینوں آ کے سڈین دے تے انہاں تیرے ساتھیاں دا کمال ہے یریدون وجہ انہاں نوں ضرورت ہووے تے بھاویں نہ ہووے او آدن اسا چکی چلاونی ہے اپنے اللہ دے منہ نوں ذکر کر نہ ضرورت ہوے تامی اللہ نہیں ضرورت تبھی اللہ او جنہاں دے دل دے رگو ریشے دے اندر اتنا مقام کھلا ہے محمد دی عزت دا انہاں لوگاں دے نزدیک شرک کیویں آوے اسے واسطے کدے کسے صحابی نے نہیں آکھے یا رسول اللہ سانو تعویذ لکھ دیو آکھیا تے کدے اللہ دے رسول نے نہیں فرمایا کہ تعویذ لکھو تے لکھواؤ کیوں اللہ دے رسول نے سبق پڑھایا اپنے دل دی حالت نو اللہ دے ذکر تے مٹا دیو جیں دے دل وچ خدا دے ذکر دا خزانہ موجود ہے اللہ دا رسول ادا ہے اس دی حفاظت دا ذمہ دار خود میرا اللہ پاک ہے ہا ہا اصحاب کہف سنیو نے کتنے آن نے سات یہ تو بڑے پکے ہو نہیں یار تو ستا بھائی کدھر حافظ ہو ساتن بڈھڑے ان کے نوجوان ہیں تے بڈھڑے بیچارے نال کو دوکھے تساں کوئی ایک ہت بڈھڑا ہی منو چوں دے وچ ہیں قال اوسطہم اچھا خیر اے جڑے ہن انہاں دا شان وڈا ہا کے نہیں توجہ ہے اتنا شان انہاں دا اللہ قرآن چ بیان کیتا ہے جو مینوں اتنے پیارے لگدے ہن کہ ستیاں ہویاں دے پاسے وی میں آپ سبحان اللہ نکلبہم ذات الیمین و ذات الشمال جیویں ماں اپنے پتر نوں دودھ پیوا کے تے سماوے تے اپنا کم کاج کردی وقتے تے پھر اس نوں اچانک خیال آوے او ہو کتنے چراں دا میرا بچڑا ہکے پاسے تے پیا کدائی او بازو سائیں نہ ونی اس دا او ستے پے نوں اٹھیندی نہیں ستے پے نوں چا کے سجے تو کھبے کر چھڑیندی ہے اللہ فرماندا ہے ماواں تاں انہاں دیاں ادا ہی رہ گئیاں پیو ادا ہی رہ گئے مشرکان لے پاسے ہن مال پیاری میں کرنا ہی انہاں دے نال پیو والے ہاتھ شفقت دی میں پھیر رہے ہن جلے سمایا غار وچ میں دے تھا راندام جلے تھکن لگے نہ ہاں تا میں آپ چاہ کے انہاں دے سجے تو کھبے پاسے پرتے دا کسے فرشتے نو بھی حکم نم دیندا نکلبہم ذات الیمین ایڈا پیار تے پھر جڑے ویلے اگے سورج آوے ہا تے او اتوں ہائی خلا ڈھیر سارا اس غار نو اگے دوپہراں تے سورج آویا تا ساری گرمی وچ کٹھی تھیندی آئی اللہ فرماندا جلے میں او میرے بندے ستے پیان پتہ ہے ماں کتنا پیار ہا جلے سورج آویں لگدا تے میں آدم ہٹ ہا وَتَرَ الشَّمْسَ إِذَا طَلَعَتْ وَتَرَ الشَّمْسَ إِذَا طَلَعَتْ تَزَاوَرُ عَن كَافِهِمْ جڑے ویلے انہاں دی غار دے سرے تے سورج آویں لگدا میں اس نوں حق کل دے کے آداں تزاوار وان کاف سجیوں لکھوان یا کھبیوں میرے ستیاں پیاریاں دی نیند کچے وچوں بے آرام نہ کر ہائے ہائے تر شمس ازا تلا تزاور ان کافیم تزاور ان کافیم سورج یا تا کھبیوں لکھویندا کنی کترا کے یا سجیوں لکھویندا دڑکے میں دیندا ہوندا سورج دی گرمی وی اپنے مٹھیاں ستیاں ہویاں دی نیند برباد کرن واسطے برداشت نہ کریندا او کملیا جنہاں دے اندر اللہ دا ذکر ہوندا ہے جنہاں وچ اللہ دی توحید ہوندی ہے جنہاں وچ اللہ پاک دے کارگاہ عالم دے اندر اللہ دیاں تعریفاں ہوندیاں او دا او نہ بچھاونا اللہ دے بسترے ہوندے اللہ خود اپنی حفاظت نال سواندا مگر اے دے باوجود جڑے ویلے قصہ بیان توجہ کر جڑے ویلے قصہ بیان کیتا اللہ نے اصحاب کہف دا
ਤੇ ਮੁਹੰਮਦੁਰ ਰਸੂਲਲ੍ਲਾ ਨੂੰ ਬੜਾ ਰਸ਼ਕ ਪੈਦਾ ਹੋਇਆ। ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ, ਕਈ ਕੋਈ ਵੱਡੇ ਉੱਚੇ ਜਵਾਨ ਹਨ ਜਿਹੜੇ ਉਹ ਉੱਥੇ ਰਹਿ ਗਏ ਖਾਰ। ਕਾਸ਼ ਕਿ ਮੈਂ ਕਦੇ ਦੇਖਾਂ ਉਹਨਾਂ ਕੋ। ਅੱਲਾ ਦੇ ਰਸੂਲ ਨੂੰ ਵੀ ਸ਼ੌਕ ਲੱਗਾ, ਅੱਲਾ ਦੇ ਰਸੂਲ ਨੂੰ ਵੀ ਇਸ਼ਕ ਲੱਗਾ, ਜੋ ਇਹਦੀਆਂ ਤਾਰੀਫਾਂ ਜੋ ਅੱਲਾ ਪਿਆ ਕਰਦਾ ਹੈ ਉਹ ਵੀ ਤਾਂ ਕਈ ਚੀਜ਼ ਉਸ ਨੂੰ ਹਿਸਾਬ ਕਾਫ ਵਾਲੇ। ਅੱਲਾ ਵੇਖਿਆ ਜਾਤੀ ਪਾ ਕੇ ਆਪਣੇ ਮੁਹੰਮਦ ਦੇ ਦਿਲ 'ਚ ਕਿ ਮੇਰੇ ਮੁਹੰਮਦ ਦੇ ਦਿਲ 'ਚ ਸ਼ੌਕ ਪਿਆ ਲੱਗਦਾ ਹੈ। ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਇਆ बड़े उच्चे शान वाले आ, ठीक है बड़े उच्चे शान वाले आ, पर कोई बल बल करे दावे तेरे साहबा दे शान नू मिलदा कोई नहीं। हार उठे यारा अंदर बह के नारा ठोके, तैन तो मैदान च निकलना चाहिए। मैं खेल तो इधर तक लगा, मैं आख्या गल ही जी करनी है जो बेहोश होके नारा मारे। तवज्जो कर, ला जिन्हां दी हिफाजत मैं आप करा, मगर तेरे साहबा जय हो सकदे नहीं। इस वास्ते ला ता दो है ना का अनहम, जेड़े वेले तू इना देर वेखदा बैठा वे इदा ही तक्की रखिया कर। ओ मेरा सोना पैगंबर, ओ मेरा मानकी ते मस्तानी अखां वाला पैगंबर, ओ मेरे दिल लुभावन वाले चेहरे वाला पैगंबर, ओ मेरा लैंड लाटा दा सरदार पैगंबर, ओ मेरी लगी हुई नए दे बाग दा फुम्मण पैगंबर, ओ मेरे सारी जग दा नौ सौ घोट पैगंबर, ओ मेरे नाल रखदा प्यार पैगंबर। तू इंज कीता कर, अपनियां नजरां इना ते रखियां कर। क्यों जियो जय एहन इहो जय मुद्दू हैन कोई ना। خير أمة أخرجت للناس हर बंदा हर उम्मत वो अपने जोगी होइए, हर उम्मत अपने वास्ते आईए, मगर ये जड़ी जमात तेरी है ये अपने वास्ते नहीं। उखरे जत लिन्नास ये लोगों की हिदायत वास्ते आईए, जिमें मक्का अपने वास्ते नहीं लोगों वास्ते आए, जिमें कुरान अपने वास्ते नहीं लोगों वास्ते आए, जिमें मुहम्मद अपने वास्ते नहीं लोगों वास्ते आए, इन्े तरह रमजान शरीफ अपने वास्ते नहीं लोगों वास्ते, इन्े तय मुहम्मद की जमात अपने वास्ते नहीं लोगों की हिदायत वास्ते। अल्लाह फरमांदा है आओ मालूम करो क्यों एडा शान मुहम्मद दी उस उम्मत नू मिलिया, सहाबा नू क्यों मिलिया। इस वास्ते कि मुहम्मद दी हालत दी रीस पैदा की थी उन्होंने, यदो रब्बहुम बिल गदात वल अशी, सुबह शाम रात दिन भुख दुख सुख लैली विच लहारी विच जंगल विच ते अनवर विच मंगल विच ते बहरी विच बहारी विच ते लफ्जां विच हुजनी विच ते जिस्मी विच लैली विच नहारी विच हालत दे अंदर जेकर दिल च जिक्र रखिया जा रही तो कहिंदा मुहम्मद दियां रीसां उन्ना कीतियां ते मैं मुहम्मद दियां उम्मीदां बना दित्ता उन्हां नूं। कुछ पता लग गया, ओ कुछ तो पता लग गया नहीं ना मुहम्मद दी शान दा, शान ए मुहम्मद दा के माना है हालत ए मुहम्मद, हालत ए मुहम्मद दा निचोड़ के है कि मुहम्मद दा एक एक सांस गुजरिया है अल्लाह दे फिक्र ते याद च गुजरिया है। उमती भी उमती तां बनसी जे वो प्रैक्टिस करे, ओदी जिंदगी दा एक एक मरहला अल्लाह दे जिक्र च गुजरे। अगर अल्लाह दे जिक्र च गुजरिया अल्लाह उहे इनाम दे सी जिहड़े इनाम मुहम्मद दे गुलामां नूं अता कीते। ठीक है, यारी दा मुड़ तो बच गया ना।
वत जिंदगी हुई तो वत मिलसाए आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। Allah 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 Allah